अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है? सब ठीक है? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। ये सुबह सुबह का टाइम था और हम जा रहे थे अपनी अम्मी के घर। मुझे अम्मी के घर जाना होता है तो मेरी आंख फ़ौरन से खुल जाती है। फिर मैं जल्दी जल्दी उठ के अपना काम सारा करके अपने बच्चों को तैयार करके अपने हस्बैंड के साथ हम चले जाते हैं। वो हमें छोड़ देते हैं, नीचे गुलबर्ग में छोड़ देते हैं, साथ ही हमारा गाँव है। खैर वो भी गुलबर्ग में ही आता है। अब गुलबर्ग वाले वो भी ले लेंगे, पहले जैसे हमारी ज़मीनें ले ली थी ने, तो ये हमें छोड़ के फिर अपने काम पे चले जाते हैं। ये हम लोग आ गए थे, ये गुलबर्ग में इंटर होने लगते हैं। शान साहब जो हैं ये टूटे फूटे लगे हुए हैं। ये गुलबर्ग इनके पुल हैं, ये देखें जी। एक जो अभी आ गया, दूसरा वो आगे। और यहाँ इस टाइम बड़ी ठंड थी, हल्की हल्की फॉग भी थी और हम इंजॉय करते करते जा रहे थे। मेरे बच्चे कहते हैं बस कौन सा टाइम और हम नाना अबू के घर पहुँच जाएं। हम लोग भी दुड़कियाँ लगा के ना सुबह सुबह चल पड़ते हैं। उधर ही जाके फिर नाश्ता करते हैं और मज़ा आता है वहाँ पे जाके। हम औरतों को जो है ना अम्मी अबू का घर बड़ा ही अच्छा लगता है, ख़ास करके शादी के बाद मैका होता है और वहाँ पे जाके बड़ा मज़ा आता है। और बच्चों को ख़ास करके अपने नाना नानी का घर तो बस उन्हें छोड़ दो, कहते हैं हम आ गए हैं। हमने टर्न ले लिया था, ये अब मेरी अम्मी लोग गांव की तरफ जा रही है। ये रोड जो है आगे भी है गुलबर्ग, वो आपको मैं कभी तसल्ली के साथ पूरा दिखाऊंगी। ये हमारी ज़मीनें थी गुलबर्ग ग्रीन में, ये जो इन्होंने ले ली है, इन्होंने बड़ी सस्ती ली है और ख़ुद तो आगे बड़ी महंगी करके बेच रहे हैं। ये कच्चा रास्ता आ गया मट्टी वाला और थोड़ा सा आगे जाके हम उतर ये घोड़े आ गए जी, ये देख लें। ये लोग आए हुए थे कुछ अपने घोड़े वगैरह लेके और हम यहाँ पे उतर जाएंगे और उसके बाद हम यहाँ से पैदल मार्च करते हुए जाएंगे। अब मेरे हस्बैंड साहब हमें यहाँ पे छोड़ के चले गए थे। यहाँ से ये कच्चा रास्ता जो ना हमने पैदल जाना है। दूसरी साइड से रोड जो है वो बनी हुई है, मगर वहाँ से थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। ये हमें इसीलिए यहाँ पे छोड़ जाते हैं, फिर हम लोग यहाँ से पैयाँ पैयाँ करते ना चले जाते हैं और इनको आसानी होती है वापसी अपने काम पे जल्दी पहुँचने की। ये मेरे बच्चे देख रहे हैं, पता नहीं क्या देख रहे थे, मुझे भी नहीं पता, मैं बस वीडियो बनाने में लगी हुई थी। इसके साथ इधर ये डैम बना रहे हैं, कभी वो डैम मैं आपको दिखाऊंगी कि जो गुलबर्ग ग्रीन वाले बना रहे हैं वो आपको दिखाऊंगी। ये मेरे भाई ने जो मेरे बेटे को उठाया हुआ था, वो कह रहा था मुझे यहाँ पे नीचे नहीं उतरना, मुझे उठा लो। फिर उसने उठाया था तो मेरी बेटियाँ जो है ना वो भाग रही। ये देख लें, ये मेरे बेटा साहब आ गए, इसने हाथ में ब्रेड पकड़ी हुई है। ये कह रहा था मैं खुद ही उठा के लेके जाऊंगा और मैंने जाके नाश्ता करना है ब्रेड के साथ। तो ये दे नहीं रहा था, कह रहा था मैं खुद उठा के चलूँगा। और मेरी बेटियों ने बाबा के कोट का जो डिब्बा था वो ले आई थी। ये बैरी के पौधे हैं, यहाँ से हम बचपन में तोड़ते थे, खाते थे, बड़ा मज़ा आता था। अम्मियों से छुप के ना हम लोग इधर निकल आते थे और बैट तोड़ तोड़ के खाते थे। अब जो पुरानी यादें जो है वही ताज़ा करने के लिए रह गई है। अब ऐसा कुछ नहीं होता है, हम लोग बड़े हो गए हैं। अब यहाँ के जो बच्चे हैं छोटे वो करते होंगे, अब पता नहीं करते हैं या नहीं करते हैं। यहाँ से बड़ा मुश्किल था, ये देख ले मेरा बच्चा भी गिर गया था और कपड़ों की हालत देखे। जब तक हम मम्मी के घर पहुँचेंगे ना आधे कपड़े जो है इनके गंदे हो जाएंगे। मेरी बेटी जो है ना ये छोटी बहुत शरारती है, बस ये मस्ती में लगी हुई थी, किसी तरीके ना कोई काम कर दूँ मम्मा के लिए। अब भाग रहे थे। ये जो है ये दब है, हम इसे दब कहते हैं। ये साथ जो है ये गंदम लगी हुई अभी उग रही है छोटी छोटी। ये सारा जो है ना हमारा गाँव है, ये देख ले ये दब है। ये साथ जो है इस साइड पे खेतों में गंदम लगी है। जहाँ पे ये जो कच्चा रास्ता था पीछे आपने जो देखा होगा, यहाँ पे हमारी ज़मीनें थी, जहाँ पे इन्होंने फार्म हाउस बना लिए हैं। मेरे दादा दादा परदादा उनकी ज़मीनें थी, फिर अब्बू लोग को मिली थी, अब ये गुलबर्ग ग्रीन वालों को मिल गई हैं। उन्होंने है छीनी है किस्म की, ली नहीं है ये आगे हम लोग जा रहे थे आराम आराम से यहाँ से, और बच्चे जो है मेरे भाग रहे थे, फिर उग रहे थे, देख रहे थे कभी क्या तो कभी क्या। मैं भी मज़े मज़े में सुबह जा रही थी, बड़ी ठंड थी इस टाइम पे और हम इंजॉय कर रहे थे, मज़ा आ रहा था हमें। आपको हल्की हल्की फोग भी नज़र आ रही होगी, फोग भी थी। ये किसी ने आग लगा के यहाँ से ना दब जला दिए। दब आपको पता नहीं होगा अब क्या है, अब आपको कैसे बताऊँ उसको क्या कहते होंगे, पता नहीं उर्दू में क्या कहते हैं दब को, हम तो दब कहते हैं। और यहाँ पे पानी हल्का हल्का हम उसको त्रेल कहते हैं, वो भी थी जो गीला हो जाता है इसकी वजह से, सर्दी की वजह से जो चीज़ें गीली हो जाती है, घास वगैरह, ये जो है उसको हम त्रेल कहते हैं। ये चढ़ाई आ गई थी, बस हम चढ़ के जा रहे थे, बस थोड़ा सा दूर रह गया, इतना ज़्यादा दूर नहीं है, साथ ही है, पास ही है, 5 मिनट का रास्ता है। ये देख लीजिए गंदम है, ये भी उग रही है, अब बड़ी होगी कुछ। इधर इसके अंदर सरसों नहीं लगी, वैसे सरसों लगाते होते हैं कुछ लोग नहीं लगाते हैं। इसके साथ ना यहाँ पे नाला है, मलाल है। मलाल हम लोग कहते हैं जो पानी होता है पीछे से बह के आ रहा होता है डैम का पानी, वो उसे हम मलाल कहते हैं, आप लोग पता नहीं क्या कहते हो। ये जी हम पहुँच गए थे और मुर्गा जो ना ये नीचे अम्मी लोग का भैंसों वाला जो घर है, फार्म हाउस बना है वो है, उसमें मुर्गा था। ये साथ ये खेत है अब्बू लोग का। ये मैंने कहा मैं आपको दिखा दूँ, इसके अंदर सरसों लगी हुई है और ये जोंदरी लगी हुई है। जोंदरी जो होती है गंदम से अलग ही कुछ होती है। ये थी जी इनकी काऊ, देख लें, गायें जिसे कहते हैं, गायें गायें।
یہ تھی بیٹھی ہوئی تھی تو میں نے کہا چلو ان کو بھی دیکھ لوں کیا کر رہی ہیں، آپ کو بھی دکھا دوں۔ یہ ان کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے ساتھ، اور کچھ تھی کچھ پتہ نہیں کدھر باندھی تھی کچھ کدھر، جو میرے سامنے آئی تو میں اسے جو ہے نا بنا رہی تھی۔ یہ باہر باندھے ہوئے تھے، یہ دیکھ لیں یہ بچے ہیں۔ ابھی یہ دھوپ تو نہیں تھی، دھوپ کے لیے باہر باندھے تھے تو ہم لوگ گئے تھے دھوپ میں بیٹھیں گے، اور اس دن دھوپ ہی نہیں نکلی۔ یہ بھی بیچارے جو ہے نا دھوپ کا ویٹ کر رہے تھے ہماری طرح، ہم بھی پورا دن دھوپ کا ویٹ کرتے رہے کس ٹائم دھوپ نکلے گی۔ گھر میں تو ہمارے دھوپ لگتی نہیں ہے، ادھر جا کے بیٹھیں گے ادھر بھی دھوپ نہیں نکلی۔ یہ اس کا بچہ ہے، اس گائے کا میرے خیال سے، جو اس کے پاس ہی باندھا ہوا ہے۔ یہ میرا بیٹا سب کٹنگ والے آ گئے ہیں، اور یہ دیکھ لے جی، یہ ایسے توڑی جا رہے تھے سارے بچے۔ یہاں پہ میں ساگ توڑ رہی تھی تو میرے بچوں کو جو ہے نا موقع مل گیا، ہم بھی کھیتوں کے اندر جاتے ہیں اور ہم بھی توڑتے ہیں۔ یہ ساگ تھوڑا تھوڑا آپ دیکھ لیں، لوگوں کے گھر بھی بنے ہوئے ہیں، میں وہ ساگ توڑ رہی تھی لگی تھی۔ اور میرے بچے جو ہے نا وہ پاگلوں کی طرح، انہیں کچھ ہو گیا تھا کھیت میں آگے کے بعد چھوڑ دو ہمیں، ہم نے جو ہے نا اس پورے کھیت کو ہے نا اس کا اجاڑا کر دینا ہے۔ یہ دیکھ لے، یہ میرا بیٹا سب گر رہے تھے اٹھ رہے تھے۔ پھر یہاں پہ یہ گیلی تھی، یہاں جو ہم جسے تریل کہتے ہیں وہ بھی پڑی ہوئی تھی اس کے اوپر، حالانکہ شام کا ٹائم ہو گیا تھا، دھوپ نہیں نکلی تھی اس وجہ سے یہ سوکھی نہیں تھی۔ ویسے کہہ رہی تھی تہا آپ باہر نکل جاؤ آپ کے کپڑے گیلے ہو جائیں گے، تہا سب کہہ رہے تھے نہیں بالکل بھی نہیں، میں یہیں پہ اپنی اماں کے ساتھ جو ہے نا کھڑا رہوں گا۔ میرے خود کپڑے گیلے ہو گئے تھے، جو ہے نیچے سے پانچے جوتے سوکس وغیرہ ساری گیلی ہو گئی تھی، مگر میرے بیٹے کو نہ کوئی اثر نہیں۔ اور میرے بچے جو دوسرے تھے وہ جو میرے ساتھ آئے تھے، میری بہن باہر کھڑے ہو کے دیکھ رہی تھی مجھے مزے سے کہ میری بہن جو ہے مجھے ساگ توڑ کے دے گی، میں تو نہیں توڑوں گی، وہ کہتی ہے میں نہیں جاتی تم توڑ کے دو گی۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ اور اس کے بچے بھی آئے ہوئے تھے، وہ بھی آئی ہوئی تھی، دوسری 3 بہنوں کے بچے تھے وہ ملے ہوئے تھے، بس وہ لگے ہوئے تھے اپنی اپنی۔ یہ دیکھ لیں یہ حالات تھے ان بچوں کے، یہ لیں۔ اور میری چھوٹی بیٹی جو ہے نا وہ سب کو اس نے راستہ لگایا، یہ آپ نے ایسے کرنا ہے ایسے کرنا ہے، پھر پیچھے جو ہے نا سارے یہ سب سے پہلے یہ کہتی ہے ایسے توڑو، یہ جو ہے نا سب کو بتاتی ہے ایسے سے کام کرتے ہیں، آپ لوگ کو کام آتے نہیں ہے، میں آپ کو جو سکھاؤں گی نا وہ کرنا ہے۔ یہ دیکھ لیں، میں نے ابو کو کہا آپ لوگ انہیں چھوڑ دیں، آپ لوگوں کو کاٹنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، یہ کاٹ کے نا ہاتھوں سے توڑ کے نا جو ہے گائے وغیرہ کو ڈال دیں گے، آپ ایسے اتنی محنت کرتے ہیں، ان کو چھوڑے ذرا۔ یہ دیکھیں تہا کو بھی اب پتہ لگ گیا تھا یہ ایسے ٹوٹتی ہے اور میں نے توڑنی ہے۔ انہوں نے تو بس وہ کام کیا تھا نا کہ اس کو ساری کو اوپر جو ہے پاؤں شو مار کے پتہ نہیں کیا کر دیا تھا نے۔ مزہ آتا ہے جب بھی نانا کے گھر جائیں بچے تو وہ خوش ہوتے ہیں، اور خاص کر کے یہ باہر نکل کے جب کھیتوں میں نکلتے ہیں کھلا گھر ہوتا ہے پھر تو یہ بڑے ہی خوش ہوتے ہیں، انہیں بہت ہی زیادہ مزہ آتا ہے۔ یہ تھا جی چھت ہمارا، جو بینسو والا گھر ہے، یہ سارے کا جو ہے نا چھت ہے اتنا بڑا، یہ دیکھ لیں۔ یہ نیچے جو ہے اس کے بھینسیں ہیں، یہ ساتھ تھوڑا سا گاؤں نظر آ رہا ہوگا آپ کو، فل گاؤں تو نہیں ہے، یہ تھوڑا سا آپ کو نظر آ رہا ہوگا کیونکہ فل گاؤں کی بھی ویڈیو میں نے بنائی نہیں ہے، وہ نیکسٹ کسی ولاگ میں آپ کو ڈیٹیل سے بنا کے دکھاؤں گی۔ پھر ملال بھی دکھاؤں گی اپنا، جہاں سے پانی بہتا ہے، گلبرگ گرین کی ڈیم جو بنا رہے ہیں اسی ملال کے اندر ڈیم بنا رہے ہیں، وہ بھی دکھاؤں گی۔ یہ نیچے باندھی ہوئی تھی گائیں وغیرہ چھت سے نظر آ رہی تھی تھوڑی سی ابھی، یہ دیکھیں یہ اس کا ہے، یہ پورا چھت اتنا بڑا جو ہے نا یہ ان کے گھر ہے جی، ان بھینسوں کے لیے الگ سے بنا ہوا ہے۔ امی لوگوں کا گھر جو ہے ساتھ ہی تھوڑا سا دور ہے اوپر ہے، یہ الگ سے بنا ہوا ہے، یہ ساتھ میں تایا لوگوں کا گھر بنا ہوا ہے۔ یہ اب دودھ وغیرہ نکال رہے تھے، میں نے کہا آپ کو دکھا دو یہ کیسے دودھ نکالتے ہیں۔ ابو کی طبیعت نہیں تھی ٹھیک تو یہ کام والے جو بھائی صاحب ہیں یہی لگے ہوئے تھے دودھ نکالنے کے لیے، اور انہوں نے کوئی حالت نہیں ہے، جب کوئی دیکھنے والا نہ ہو تو یہ کام ہوتا ہے، انہوں نے کوئی صفائی کچھ نہیں، ایسے ہی لگے ہوئے تھے۔ ابو کو جو ہے وہ ابو آئے نہیں تھے ادھر، ابو تھے نہیں تو بھائی صاحب جو کہہ رہے تھے بس اپنی موجیں کام کرو نہ کرو، دیکھ رہے تھے میری طرف یہ ویڈیو بنا رہی ہیں تو میں نے کہا بھائی صاحب آپ اپنا کام کرو، میں تو بینسوں کو دیکھ رہی ہوں گائے کو، آپ کو نہیں دیکھ رہی۔ یہ ایک ہی میرے بلو کی بھینس ہے، باقی جو ہے وہ گائے ہیں، یہ نکڑ پہ بھینس باندھی ہوئی ہے، دوسری سائڈ پہ باندھی ہوئی ہے، سائڈ پہ باندھی ہوئی ہیں۔ یہ ہماری بھینسیں گائیں جو بھی کہہ لے، کاؤ شاؤ، دیسی مول تو میٹھے چول، یہ بڑا دیسی مول سا ہے۔ ابھی آپ کو فل دیسی مول دکھایا ہی نہیں ہے، اگر آپ کو فل دیسی مول دیکھنا ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میرے چینل کو شیئر کریں۔